5 अगस्त की आमद है और पॉलिटिकल पार्टीज तैयारियां कर रही हैं. मुख्तलिफ पॉलिटिकल पार्टीज, मुख्तलिफ ओपिनियंस. इस वक्त हमारे साथ भाजपा के लीडर और स्पोक्स पर्सन अल्ताफ ठाकुर जुड़े हैं. मजीद बात करते हैं उनसे. ठाकुर साहब, 5 अगस्त आ रहा है. एक तरफ से कांग्रेस कहती है हम इसको ब्लैक डे की तरह मनाएंगे, वही अभी तक नेशनल कॉन्फ्रेंस या पीडीपी जो है उनकी क्या प्रक्रिया होगी वो भी कुछ समय में ही पता लगेगा. आपकी पार्टी का क्या प्लान रहेगा और किस तरह से देख रहे हैं इस दिन को? वैसे भी कांग्रेस में कोई रोशनी दिख नहीं रही है. वहां अंधेरा ही अंधेरा, कोई रोशनी दिख नहीं रही है. पूरे देश के साथ साथ जम्मू कश्मीर में भी अब मुख्तलिफ जो उनके प्रोग्राम्स होते हैं, या तो वजन कम करने के लिए या मीडिया में जिंदा रहने के लिए, वहीं तक कांग्रेस रह गई है. और जहां तक 5 अगस्त का ताल्लुक है, देखिए 5 अगस्त को बहुत बड़े लोगों को यहाँ इंसाफ मिला. पाक रिफ्यूजीज है, उनको वोट डालने का हक मिला, उनको नौकरी हक, या वाल्मीकि समाज है. ऐसे बड़े लोग हैं जिनको 5 अगस्त को इंसाफ मिला है, जो 5 अगस्त को जश्न के तौर पर मनाते हैं, खुशी के तौर पर मनाते हैं. और खासकर भारतीय जनता पार्टी, जिसका नारा था जब से ही बनी है भारतीय जनता पार्टी, एक विधान, एक प्रधान, एक निशान. हम एक झंडा मानते हैं, एक कानून मानते हैं, एक हेड मानते हैं. और 5 अगस्त ही वही दिन है जिस दिन जम्मू कश्मीर पूरी तरह से देश के साथ जुट गया. इसलिए भारतीय जनता पार्टी के लिए खुशी का दिन है, जश्न का दिन है. भारतीय जनता पार्टी इस दिन हर एक बूथ पे, हर एक कॉन्स्टिट्यूंसी पे इसको जश्न के तौर पर मनाएगी. और जो अमन के दीप यहाँ जले, खुशहाली के दीप जले, पीस, प्रोग्रेस, प्रॉस्पेरिटी के दीप जले, कांग्रेस के अंधेरे पे वो बारी पड़ेंगे. और आप देखिए, जम्मू हो, श्रीनगर हो, उस दिन लोग खुशी मनाएंगे, क्योंकि ये दिन है जब से यहाँ की जो डेमोक्रेसी है ग्रास रूट लेवल पे स्ट्रांग हुई है, मजबूत हुई है. और जम्मू कश्मीर के लोगों को खानदानी राज से निजात मिला है. इसलिए इस दिन को खुशी के दिन पर भारतीय जनता पार्टी मनाती है. और भारतीय जनता पार्टी की जो लीडरशिप है, आज कल शाम तक प्रोग्राम्स का ऐलान भी करेंगी कि कहाँ हमें क्या करना है, किस तरह से इस दिन को सेलिब्रेट करना, मनाना है. नेचुरली हम हर साल इसको मनाते हैं और इस साल भी मनाएंगे. लेकिन जिन लोगों को इंसाफ मिला है, जिन लोगों को 5 अगस्त के बाद इंसान होने का हक मिला है, जिनको ये पार्टियां इंसान नहीं मानती, जिनके पास राशन कार्ड नहीं था, जिनके पास नौकरी करने के लिए उनको जगह नहीं दी जाती थी, वाल्मीकि समाज हो, गुरखा समाज हो, और भी बड़े समाज हो, उनको इस दिन इंसाफ मिला. जश्न के तौर पर वो भी मनाएंगे. और भारतीय जनता पार्टी भी इस दिन के लिए तैयार करेगी. शाम तक प्रोग्राम आएगी, आपके साथ हम शेयर करेंगे. 5 अगस्त की आमद है और इस वक्त अगर हम पॉलिटिकल पार्टीज की बात करें, अगर कांग्रेस की बात करें तो कह रहे हैं कि ब्लैक डे की तरह मनाएंगे. वही भाजपा की बात कर रहे हैं तो उनकी भी कई सारे ऐसे प्रोग्राम्स हैं इस बार. मुख्तलिफ पॉलिटिकल पार्टीज, मुख्तलिफ ओपिनियंस. इस वक्त हमारे साथ पीडीपी के जोहिब मीर जुड़े हुए हैं. मजीद बात करते हैं उनसे. जोहिब साहब, किस तरह से देख रहे हैं, क्या कुछ प्लान रहेगा 5 अगस्त के लिए? देखिए, 5 अगस्त कुछ पार्टीज ऐसे कह रही हैं कि ये ब्लैक डे है, लेकिन हमारा स्टांस ये है कि 5 अगस्त बिट्रेयल डे है, 5 अगस्त बैक स्टैबिंग डे है, 5 अगस्त डबल क्रॉस डे है. ये बहुत ही खराब बात थी कि 5 अगस्त 2019 को हमारे साथ जो कॉन्स्टिट्यूशनल वादे किए गए बाय द देन प्राइम मिनिस्टर, बाय द देन गवर्नमेंट, उसको बीजेपी ने स्नैच कर दिया हमसे. और आप अनफॉर्चुनेट बात यह है कि अगर आप देखें, ये फेडरलिज्म की बात करते हैं. 5 अगस्त 2019 को यहां से हमें फेडरलिज्म छीना गया, हमसे फेडरलिज्म छीना गया. और दिसंबर 5 अगस्त 2019 में इन्होंने मणिपुर में इनर लाइन परमिट दिया. तो आप देख लीजिए कि कॉन्ट्रास्टिंग कितने ज्यादा ये दोनों फैसले थे. यहाँ पे फेडरलिज्म को खत्म किया और वहां पे फेडरलिज्म को एनहांस करने की कोशिश की. बहरहाल ये दोनों फैसले इनके फेल हो गए. और एक हिसाब से अगर आप देखें, फिर उसके बाद इन्होंने कहा कि 5 अगस्त के बाद हम लोगों की जो है टेररिज्म की प्रॉब्लम खत्म हो जाएगी, इकोनॉमी जो है हमारी बेटर हो जाएगी, शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब्स को उनको उनके सारे हकूक वापस मिलेंगे. आज की रियलिटी ये है कि बाइसरन जैसे इंसिडेंट्स आज भी होते हैं, पुलवामा जैसे इंसिडेंट्स आज भी होते हैं. बाइसरन इंसिडेंट के बाद भी 3 एनकाउंटर्स हुए, उसके बारे में ये लोग कोई बात नहीं करेंगे. सिक्योरिटी लैप्स आज भी होता है. एट द सेम टाइम जो उन्होंने कहा था कि जॉब्स डेवलपमेंट, कोई भी डेवलपमेंट नहीं हुई. जॉब्स यहाँ पे जो जम्मू कश्मीर के नौजवान हैं, सबसे ज़्यादा अनएम्प्लॉयड यूथ जम्मू कश्मीर का नौजवान है.
تیسری چیز جو انہوں نے کہا تھا شیڈول ٹرائبس کو ہم لوگ کافی ساری سہولیتیں دیں گے. ابھی ریسنٹلی پتہ چلتا ہے کہ 80% جو اپلیکیشنز ہے فارسٹ رائٹ ایکٹ کے تحت 80% اپلیکیشنز کو آلموسٹ 80% اپلیکیشنز آر بین ریجیکٹڈ. تو کیا یہ شیڈول ٹرائبس کی بات کریں گے اور کیا کانسٹیٹیوشنل گارنٹیز کے بارے میں بات کریں گے؟ مجھے پتا ہے کہیں پہ انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ شاید ہم لوگ اتنے سارے جوت جلائیں گے کہ بلیک ڈے ختم ہو جائے گا. یہ بلیک ڈے نہیں, یہ بٹریل ڈے ہے, یہ ڈبل کراس ڈے ہے. ایٹ دا سیم ٹائم باجپا چاہے کتنے بھی دیے جلا لیں, جو ان کی اندر کی جو سیاہی ہے, دل کی سیاہی, اس میں وہ کبھی بھی کوئی جوت نہیں جلا سکتے. 5 اگست کی آمد ہے اور پولیٹیکل پارٹیز جو ہیں اس وقت اپنی تیاریوں میں لگے ہوئے ہیں. مختلف اوپینینز ہیں, مختلف. اگر ہم بات کریں بی جے پی کی تو کہہ رہے ہیں کہ کافی سارے دیے جلائے جائیں گے اور یہاں پر جو ایک اندھکار چھایا ہوا تھا اس کو ختم کریں گے. وہی اگر ہم کانگریس کی بات کریں, ان کا کہنا ہے کہ بلیک ڈے کی طرح منایا جائے گا اس ڈے کو. اور پی ڈی پی کی اگر بات کرتے ہیں تو وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اس کو بیٹریل ڈے کی طرح منائیں گے. ہمارے ساتھ اس وقت نیشنل کانفرنس کے اسپوکس پرسن لیڈر عمران ابھی ڈار جڑے ہیں, مزید بات کرتے ہیں. کس طرح سے دیکھ رہے ہیں ان بیانوں کو عمران صاحب آپ آنے والے 5 اگست کے لیے؟ جو دیکھیے بی جے پی کا سٹانس تو اس میں کوئی کنفیوژن ہونے کی ضرورت نہیں ہونی چاہیے, کیونکہ وہ وہی ہے جنہوں نے ہم سے ہمارے حقوق چھینے. اگست 5 کا جو دن ہے یہ ہسٹری میں جو اٹ از ناٹ اونلی اگست 5, بہت سارے ایسے ڈیٹس ہیں جو کوئنسائڈ کرتے ہیں جہاں پر جموں کشمیر کے کمر میں چاقو گھسایا گیا. وی ہیو بین اسٹیبڈ ان دا بیک ناٹ اونلی آن اگست 5 بٹ اس سے پہلے بھی. اگست 9 کا اگر آپ لے 1953 میں وین شیر کشمیر واز جیلڈ, ایک الیکٹڈ پرائم منسٹر کو جیل میں رکھا گیا, ان کی حکومت کو ٹاپل کیا گیا. اس کے بعد ڈاکٹر فاروق صاحب کی حکومت کو ٹاپل کیا گیا. تو ایسے بہت سارے انسیڈنٹس ہیں جہاں پر جموں کشمیر کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے اور اس کی کلمنیشن اگست 5 کو ہوئی. بالکل ہماری جو پارٹی ہے حسب معمول جو بھی ایک پروگرام کرنا ہوگا اس ڈے کے متعلق وہ ہم میڈیا کے سامنے رکھیں گے, اور جو ڈیسیجن لینا ہوگا, جس طریقے سے ہم اس کو آبزرو کریں گے وہ ہم آپ کے سامنے رکھیں گے. اور بالکل جیسا پچھلے کئی سالوں سے ہم کر رہے ہیں, اس ڈے کو ہم ایز اے بلیک ڈے کا آبزرو کرتے ہیں. ناؤ وی ڈونٹ سیلیبریٹ اٹ, وی آبزرو اٹ ایز بلیک ڈے, جہاں پر ایک کانسٹیٹیوشنل اور جو ایلیگل یہاں کی جو شناخت تھی اس کو اللیگلی چھینا گیا. ایک کانسٹیٹیوشنل گارنٹی تھی جو کہ کہیں ڈفرینٹ کنٹری سے نہیں آئی تھی, وہ گورنمنٹ آف انڈیا اور ہندوستان کے اپنے کانسٹیٹیوشن میں وہ گارنٹی تھی. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ وی ول کنٹینیو ٹو فائٹ فار اٹس ریسٹوریشن. ہم نے کبھی چھوڑا نہیں ہے, نہ کبھی چھوڑیں گے. اور میں آپ کے ذریعے سے لوگوں کو بتانا چاہتا ہوں کہ جموں کشمیر نیشنل کانفرنس کمیٹڈ ہے. جو ہمارا سٹانس ہے, جس پہ ہماری اسمبلی نے بھی ایک سٹیمپ ڈالا ہے, ایک لیگل سٹیمپ ہے. اسمبلی کا سٹیمپ سب سے لیگل ہوتا ہے کیونکہ لوگوں نے ووٹ کر کے ایم ایل ایز کو بھیجا, اور 2/3 میجورٹی سے اس ریزولوشن کو عمر عبداللہ صاحب کی سرکار نے ہی پاس کیا کہ وی وانٹ دیٹ ریزولوشن ریسٹوریشن آف جو اسپیشل رائٹس تھی جموں کشمیر کی, وہ جلد سے جلد ملے. بہت شکریہ. نیوز 18 کے لیے آفاق شاہ کے ساتھ سری نگر سے میں سروج کفیل.